अस्सलाम वालेकुम। एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूँ एमन महबूब और मैं हूं लुकमान अली। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। आगाज़ में आपको बताएं, पाकिस्तान का अमेरिका के साथ तिजारती ताल्लुकात के फ़रोग और नए टैरिफ के हवाले से मुज़ाकरात के लिए आला सतही वफ़द भेजने का फैसला। वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर वफ़द में मारूफ कारोबारी शख्सियात और बरामद कंदगान की भी शमूलियत। वफ़द को वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से अमेरिका की जानिब से दरामदात पर लगाए गए नए टैरिफ पर मुज़ाकरात के बाद मुस्तकबिल के लिए बाहमी तौर पर मफ़ीद लाहेअमल तय करने का टास्क भी सौंप दिया गया। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत मुल्क के बरामदात में इजाफे और अमरीका की जानिब से दरामदात पर लगाए गए नए टैरिफ पर जायजा इजलास आज इस्लामाबाद में मुनक्कद हुआ। आला सतह वफ़द को बाहमी तौर पर मुफीद लाहेअमल तय करने का टास्क सौंप दिया गया है। पाकिस्तान का अमरीका के साथ नए टैरिफ के हवाले से मुज़ाकरात के लिए वफ़द भेजने का फैसला। आला सतही वफ़द में मारूफ कारोबारी शख्सियात और बरामद कुनंदगान की भी शमूलियत। पाकिस्तान का अमरीका के साथ नए टैरिफ के हवाले से मुज़ाकरात के लिए वफ़द भेजने का फैसला किया गया है। इजलास में आला सतही वफ़द को बाहमी तौर पर मुफीद लाहेअमल तय करने का फैसला। पाकिस्तान का अमरीका के साथ नए टैरिफ के हवाले से मुज़ाकरात के लिए वफ़द भेजने का फैसला सामने आया है। आला सतही वफ़द में मारूफ कारोबारी शख्सियत और बरामद कुनंदगान की भी शमूलियत है। इस मुतालिक आपको आगाह करें कि ये इजलास हुआ है जिसमें अहम फैसले किए गए। आला सतही वफ़द को बाहमी तौर पर मुफीद लाहेअमल तय करने का टास्क भी सौंप दिया गया है। नाबालिग बेटी की बाजियाबी के लिए वालिदा की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर दरख्वास्त पर तहरीरी फैसला जारी कर दिया गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मामला गार्डियन कोर्ट भेज दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस इनाम अमीन मिन्हास ने अहकामात जारी किए। बच्चे की बाजियाबी के लिए वालिदा की फरियाद पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वालिद से फौरी बाजियाबी का हुक्म दिया था। फैसले के मुताबिक बच्चे के मुस्तकिल और आरसी हवालगी का फैसला अब गार्डियन कोर्ट करेगी। मौजूदा सूरत हाल को देखते हुए साफ जाहिर है कि दोनों फरीक कई कानूनी मुकदमात में उलझे हुए हैं। दरख्वास्त गुजार के वकील ने मुसद्दका दस्तावेजात और FIR की कॉपी भी अदालत में जमा करवाई। बच्चा अदालत में पेश किया गया जो खैरियत से है। अदालती हुक्म का मकसद पूरा होने पर दरख्वास्त निपटाती है। इस हवाले से आपको आगाह करें कि तहरीरी फैसला जारी किया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बेटे की बाजियाबी के लिए वालिदा की दरख्वास्त पर फैसला जारी कर दिया गया है। जस्टिस इनाम अमीन मिन्हास ने मामला गार्डियन कोर्ट को भेज दिया है। चोरों और डकैतों के साथ इस्लामाबाद पुलिस भी शहरी लूटने में मुलविस है। विफाकी पुलिस भी हनी ट्रैप के धंधे में मुलविस निकली है। हनी ट्रैप में मुलविस डॉल्फिन स्क्वाड के 2 एहलकार गिरफ्तार कर लिए गए। अहम खबर दें आपको कि वफाकी पुलिस हनी ट्रैप के धंधे में मुलविस निकली है। 2 डॉल्फिन एहलकारों को गिरफ्तार भी कर लिया गया है। दोनों एहलकारों ने राबिया नूर नामी लड़की को हनी ट्रैप के लिए हायर किया है। थाना शालीमार पुलिस ने खातून को भी गिरफ्तार कर लिया है और मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया है। मज़ीद तफसीलात जानेंगे ज़मान मुगल से। ज़मान बताइएगा, वफाकी पुलिस भी हनी ट्रैप में शामिल है? जी बिल्कुल, वफाकी पुलिस के 2 जवान हैं जिनके ऊपर ये इल्जाम है कि उन्होंने खातून को हायर किया था और उसके साथ मिलकर ये मुबैना तौर पर वारदातें करते थे। और वो जो खातून है वो लोगों से मुख्तलिफ किस्म की चीजें जो वो छीनती थी, उनको वरगलाती थी और उनसे सामान ले लिया जाता था। और इस हवाले से जब तफ्तीश का अमल आगे बढ़ा तो उसमें पता चला कि वफाकी पुलिस के 2 जो डॉल्फिन के एहलकार हैं वो भी उसके साथ राब्ते में थे और मुबैना तौर पर उन्होंने ही इसको हायर किया हुआ था और तीनों मिलकर ये वारदातें करते थे। और SSP इस्लामाबाद शुएब खान का ये कहना है कि हम किसी भी पुलिस के जवान को या किसी अफसर को कोई रियायत नहीं देंगे। अगर कोई किसी भी हवाले से किसी इल्जाम में या किसी जुर्म में मुलव्वस होगा तो कानून उसके लिए खुद अपना रास्ता बनाएगा। जी सही, बहुत शुक्रिया ज़मान मुगल। इंसदाद दहशत गर्दी अदालत इस्लामाबाद में पेशी पर आए PTI कारकुन की गर्मी के बायस हालत गैर हो गई। PTI कारकुन नजीबुल्लाह 2 घंटे से कैदी वैन में मौजूद था। PTI कारकुन को जुडिशल कॉम्प्लेक्स में ही इब्तदाई तबी इमदाद फराहम की गई है। कारकुन की हालत में बेहतरी न आने पर पुलिस वैन में मुलजिम को अस्पताल मुंतकिल किया गया। PTI वकला ने अदालत में भी कैदी वैन के धूप में खड़े होने का शिकवा किया था। नजीबुल्लाह 2 घंटे से कैदी वैन में था। PTI कारकुनों को जुडिशल कम्प्लेक्स में ही इब्तदाई तबी इमदाद फराहम की गई है। कारकुन की हालत में बेहतरी न आने पर पुलिस वैन में मुलजिम को अस्पताल मुंतकिल किया गया। मजीद तफसीलात जानेंगे नुमाइंदा ABN न्यूज़ ओन रजा से। जी ओन, आगाह कीजिएगा। आज बिल्कुल देखेंगे, इंसदाद दहशत गर्दी अदालत इस्लामाबाद में 26 नवंबर एहतजाज में दर्ज मुकदमात पर ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान थे आज उनको रिमांड के लिए पेश किया गया। तो ये जो कैदी वैन थी उसको गर्मी में 2 घंटे जो है वो बाहर खड़ा किया गया, जिसकी वजह से जो कारकुनान थे उनकी जो हालत है वो गैर हो गई थी और इस पे शिकवा किया गया और जज साहब को इस पे आगाह किया गया कि पुलिस की जानिब से ये जो रवैया है, ये जो कैदियों को गैर जो इनकी वैन है वो गर्मी में खड़ी की जाती है, जिस
اس وجہ سے کارکنان کی حالت جو ہے وہ غیر ہو گئی اور اس موقع پر گرمی کے باعث پیشی پر آئے جو پی ٹی آئی کارکن تھے جن کا نام نجیب اللہ ہے، ان کی حالت غیر ہو گئی تھی اور ان کو پولیس وین کے ذریعے پھر اسپتال منتقل کیا گیا۔ اچھا، اور اس حوالے سے بھی بتایا گیا کہ اسلام آباد پولیس کا سابق ایس پی اغوا کے مقدمے میں گرفتار کر لیا گیا ہے، کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، دیکھیں یہ ڈسٹرکٹ سیشن کورٹ اسلام آباد میں اسلام آباد پولیس کا جو سابق ایس پی اغوا کے مقدمے میں جو گرفتار تھے، پولیس کی جانب سے ملزم عارف شاہ عدالت میں جو ہے وہ پیش کیے گئے اور ملزم کو جوڈیشل مجسٹریٹ یاسر محمود چودھری کی عدالت میں پیش کیا گیا اور پولیس کی جانب سے ملزم کے 7 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی گئی، جس پر عدالت نے ملزم کو 2 دن کے جسمانی ریمانڈ پر جو ہے وہ پولیس کے حوالے کر دیا اور پراسیکیوشن کی جانب سے کہا گیا کہ ملزم سے مغوی حمزہ خان کی بازیابی کے لیے تفتیش کرنی ہے اور ملزم عارف شاہ نے مغوی اپنی گاڑی میں جو ہے وہ ڈراپ کیا تھا اور اس حوالے سے مزید یہ جو مغوی حمزہ کے اغوا کا مقدمہ ہے وہ 18 مارچ کو تھانہ آپارہ میں درج کیا گیا ہے۔ جی صحیح، بہت شکریہ آن رضا۔ کراچی سے خبر ہے، سٹی کورٹ میں اداکار ساجد حسن کے بیٹے ساحر حسن کے خلاف نشریات کیس کی سماعت ہوئی ہے۔ عدالتی حکم کے باوجود تفتیشی افسر پیش نہیں ہو سکا۔ عدالت نے تفتیشی افسر کو شوکاز نوٹس جاری کر دیا۔ عدالت نے کہا کہ ایڈیشنل آئی جی کراچی تفتیشی افسر کو عدالت میں پیشی کے لیے پابند کریں۔ عدالت نے عبوری چالان کی اسکروٹنی کی ہدایات جاری کر دی ہیں اور حکم دیا کہ پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ عبوری چالان کی اسکروٹنی مکمل کر کے پیش کرے۔ عدالت نے سماعت 16 اپریل تک ملتوی کر دی ہے۔ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ میں زیر سماعت فوجی عدالتوں میں سیولینس کے ٹرائل سے متعلق کیس میں جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس دیے کہ اگر کسی کو فیئر ٹرائل کا حق دیتے ہیں اس میں مسئلہ کیا ہے، ادارہ خود شکایت کنندہ ہے، وہ کیسے کیس سن سکتا ہے؟ کیا وفاق اور صوبوں کو اپنی عدالتوں پر اعتماد نہیں ہے؟ اگر عدالتیں ہی ختم ہو گئی تو پھر کیا ہوگا؟ مزید تفصیلات جانتے ہیں بشارت راجہ کی اس رپورٹ میں۔ سپریم کورٹ کے جسٹس امیر الدین خان کی سربراہی میں 7 رکنی آئینی بینچ نے فوجی عدالتوں میں سیولینس کے ٹرائل سے متعلق کیس کی سماعت کی۔ دوران سماعت اٹارنی جنرل منصور عوان نے موقف اختیار کیا کہ جب کورٹ مارشل ٹرائل ہوتا ہے تو اس کا پورا طریقہ کار ہے۔ اگر کسی کو سزائے موت ہوتی ہے تو اس پر اس وقت تک عمل نہیں ہوتا جب تک اپیل پر فیصلہ نہ ہو جائے۔ کلبھوشن کیس میں ایک مسئلہ اور تھا، سیکشن 3 میں فیئر ٹرائل اور وکیل کا حق ہے۔ اٹارنی جنرل نے کہا 18ویں ترمیم کے بعد جب فل کورٹ میں یہ معاملہ آیا تو عدالت نے ہی 3 آپشنز دیے تھے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس دیے وہ 3 آپشنز موجود ہیں، اپیل کا حق ہے یا نہیں یہ بتائیں۔ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا اس وقت ہمارا فوکس اپیل پر نہیں تھا۔ جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس دیے اگر کسی کو فیئر ٹرائل کا حق دیتے ہیں تو اس میں مسئلہ کیا ہے؟ ادارہ خود شکایت کنندہ ہے، وہ کیسے کیس سن سکتا ہے؟ کیا وفاق اور صوبوں کو اپنی عدالتوں پر اعتماد نہیں ہے؟ ہم پر تو لوگ فیصلوں کی وجہ سے صرف 50% اعتماد کرتے ہیں، اگر عدالتیں ہی ختم ہو گئی تو پھر کیا ہوگا؟ اٹارنی جنرل نے موقف اختیار کیا، جوڈیشل سسٹم کا حصہ آپ بھی ہیں، میں بھی ہوں، ہم نے مل کر اس سسٹم کو ٹھیک کرنا ہے۔ جسٹس حسن اظہر رضوی نے ریمارکس دیے ملٹری کورٹس میں ٹرائل کرنے والوں کو تو قانون شہادت کا علم ہی نہیں ہوگا، ملٹری کورٹس میں شواہد کو غلط بھی پڑھا جا سکتا ہے۔ جسٹس مسرت ہلالی نے ریمارکس دیے آپ کیسے انصاف اور شفاف ٹرائل کی بات کر رہے ہیں؟ حکومت سیویلینس کو اپیل کا حق دے گی تو کون سا مسئلہ پیدا ہوگا؟ جسٹس نعیم اختر افغان نے کہا سیویلین کے کورٹ مارشل کے لیے آپ کو آئینی ترمیم کرنی چاہیے تھی۔ جسٹس مندوخیل نے کہا بات یہ نہیں کہ جرم کتنا سنگین ہے، ہو سکتا ہے کہ سخت اور خوفناک جرم ہو، اگر دہشت گرد بھی جرم کرتا ہے تو کیا بنیادی حقوق ہوتے ہیں یا نہیں؟ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی قیادت میں 3 رکنی وفد نے ملاقات کی۔ دونوں رہنماؤں نے غزہ میں نہتے فلسطینیوں پر اسرائیل کی بلا اشتعال بمباری اور ظلم و ستم پر بین الاقوامی قوتوں کی خاموشی پر تشویش کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم نے غزہ کے نہتے فلسطینیوں پر جاری صہیونی ظلم و جبر کے خلاف ہر بین الاقوامی فورم پر آواز اٹھانے اور پاکستان کی حمایت جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ امیر جماعت اسلام نے بجلی کی قیمتوں میں حالیہ کمی پر وزیر اعظم کا شکریہ ادا کیا۔ وزیر اعظم نے بتایا کہ حکومت توانائی کے شعبے میں اصلاحات کے لیے سنجیدگی سے کام کر رہی ہے، عوامی ریلیف کو ترجیح دی گئی ہے اور یہ مشن جاری رہے گا۔ سلمان اکرم راجہ نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں صحافیوں سے گفتگو میں کہا اسلام آباد ہائی کورٹ کے فل بینچ کے فیصلے کی خلاف ورزی کی گئی ہے، سب کی رضامندی سے طے ہوا تھا کہ وکلا کے 6 نام دوں گا، کل 6 وکلا کے جو نام میں نے دیے ان کو نہیں جانے دیا گیا، کل صرف منظور نظر لوگوں کو ملنے دیا گیا۔ کل بانی پی جی آئی نے کسی کو نہیں بلایا تھا، فیملی سے بات ہوئی ہے، وہ خیریت سے ہیں، آئندہ جس شخص کا نام فہرست میں نہ ہو وہ ملاقات نہ کرے۔
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर अली जफर की इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। कहा बानी पीटीआई ने कल हिदायत दी है कि ये मुलाकात वाले मामले को सुप्रीम कोर्ट लेकर जाएं। बानी पीटीआई की ऐसी आदत नहीं कि वो किसी से मिलने से इनकार करें। बानी से मुलाकात का हर एक का हक है। हमने कभी ऐसा नहीं किया कि ये अडियाला जेल जाएगा और ये नहीं जाएगा। सलमान अकरम राजा साहब ने बानी पीटीआई से मुलाकात से मुतालिक कमेंट्स ने नया तनाज़ा खड़ा कर दिया है। बानी पीटीआई ने कहा था कौमी मफाद में अगर कोई बात करना चाहता है तो तैयार हूँ। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए एबीएन न्यूज़, कौम की सोच।